वालेकुम फ्रेंड्स आज हम लोग थोड़ा सा अगर रियलाइज़ करें कि हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से हमारी स्टेट पे, हमारे मुल्क रियासत पाकिस्तान पे जिस किस्म के अटैक्स हुए, चाहे वो अंदरूनी थे चाहे वो बैरूनी थे, हर लिहाज से अगर हम देखें तो हमारे जितने भी कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, ये जितनी के बहादुरी के साथ लड़ते हैं और जैसे अपनी जान के नजराने पेश करते हैं, ये हम लोग अगर हम उनको ट्रिब्यूट उस लेवल का भी पेश करके देना चाहें तो हम नहीं कर सकते। रिसेंटली अगर हम अपने बात करें हमारी आर्म फोर्सेस की, हमारी पाकिस्तान आर्मी की, पाकिस्तान एयर फोर्स, पाकिस्तान नेवी की, सर ये हमारी पुलिस, हमारे रेंजर्स के जवान, हमारे ट्रैफिक एहलकार, सर मैं समझता हूं और मैं इस बात को रियलाइज करता हूं कि अगर हमारा मुल्क कायम है ना, तो वो इन लोगों की वजह से, स्पेशली इन लोगों की वजह से, पाकिस्तान बनने के बाद। और हमारे जहां तक हम पॉलिटिशियंस की बात करें, सियासतदान जो हैं, हम सियासतदान नहीं है बुरे सारे। हम अगर वो सियासतदान है तो वो कहां से उठ के आए हैं? कभी हमने, हमारे में से है ना, हमारे अपनों में से हैं, हम लोग ही उनको वोट देते हैं। हम लोगों का इंटरेस्ट, किसी का इंटरेस्ट किसी पार्टी की तरफ है, किसी का इंटरेस्ट किसी पार्टी की तरफ है, वो उसका एक अपने नजरिए से हर कोई जिस तरह जिसको जो पसंद करता है वो उसको देखता है, उसको लाइक करता है। बट टू बी ऑनेस्ट विद यू, और ये बात हकीकत है कि वो हर शख्स जो भी इस मुल्क में है, जहां की भी रहायशी है, उसकी किसी भी पार्टी के साथ कोई एफिलिएशन है, बट उसके लिए उसकी फौज और उसकी आर्मी, वो अपनी जान से ज्यादा उस अपनी फौज को प्यार करता है और उसको करना भी चाहिए। क्योंकि अगर देखा जाए, हम लोग देखते हैं कि हमारे मुल्क में और हम लोगों को हमारी फौज जो है ये हमारी है, ये हमारी अपनी है। हमारी फौज पे जिस तरह के अटैक किए जाते हैं, चाहे वो अंदरूनी लॉबी के अंदर से उठ के आते हैं, चाहे वो बाहर का मीडिया करे या बाहर की लॉबी उठ के करती है, आपकी फौज, ये सर मुल्क अगर खड़ा है तो ये सिर्फ हमारी फौज की वजह से खड़ा है। और जितनी की फौज की कुर्बानियां हुई हैं, ये जितनी की फौज कुर्बानी देती है, हम अगर अपने वजीरिस्तान इलाके जहां पे ऑपरेशन हुए, जहां पे हमारे यंग नौजवान, यंग ऑफिसर शहीद हुए, हमारा सिपाही शहीद होता है, हमारा हवालदार, हमारा मेजर, हमारा कैप्टन शहीद होता है वहां पे, सर उनकी क्या, वो कितनी का मेहनत है उन लोगों की, और वो लोग कैसे अपनी जान के नजराने हमारी फौज ये पेश कर रही है और वो करती जा रही है। तो वो क्यों कर रही है सर? वो इसलिए कि हमारा मुल्क, इस मुल्क को कायम और दायम रखने के लिए। और जो लोग इस फौज को बुरा कहना शुरू कर दें, इस फौज के खिलाफ, और बगैर सोचे समझे साजिश के तहत, ये इसको साजिश ही कहेंगे, अगर आप ही अपनी फौज को गंदा कहना शुरू कर दें तो इसका मतलब है कि आप अपने आप के अंदर, आपके माइंड के अंदर एक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी तैयार है, आप उसी को फॉलो कर रहे हैं और आप उसके ऊपर चल रहे हैं। पाकिस्तान आर्मी इज द मोस्ट प्रोफेशनल आर्मी इन द वर्ल्ड। दिस इज ओनली फॉर द, ये पाकिस्तान आर्मी की वजह से सर हम लोग आज, हमारा मुल्क प्यारा पाकिस्तान जो है, हम लोग आजादी सुकून से सांस लेते हैं। ये जितने लोग ये जो फौज के खिलाफ बातें करते फिरते हैं, इनमें से बताएं कि कितने के लोग ऐसे हैं सुकून से घर को रात को सोते हैं ना? इनमें से कोई गया बॉर्डर पे और इनमें से जाके किसी ने दी है ड्यूटी? और यही लोगों के साथ जब हम आर्ग्यू करें इस बात पे, तो ये कहते हैं क्या फौज तनख्वाह नहीं लेती, फौज ये नहीं करती, फौज की इतनी तनख्वाह होती है। सर आपको अगर लाख रुपया भी दिया जाए ना, मुझे लाख रुपया भी आपको दिया जाए या मुझे दिया जाए, और लाख रुपए के करोड़ों रुपए की ऑफर की जाए और जाके कहा जाए कि बॉर्डर पे खड़े हो जाओ, और कहीं से भी कोई गोली आएगी, तुम्हें लग सकती है, तो तुम ये करोड़ों रुपए हमारी तनख्वाह लगाए, हम फिर भी नहीं जा सकते। सर इस काम को करने के लिए जिगरा चाहिए, अपनी इज्जत, अपनी जान। इंसान के लिए सबसे कीमती जो होती है वो उसकी जान है। और अगर इंसान वो अपनी जान सिर्फ अपनी इस मिट्टी की खातिर वो बेचने के लिए, उसको बेचने के लिए, मरने के लिए वो तैयार हो जाए, सिर्फ इस मिट्टी की खातिर वो अपनी जान देने के लिए तैयार होकर बॉर्डर पे खड़ा रहता है, आपका वो सिपाही जो खड़ा है सर, आप उसका मुकाबला ही नहीं कर सकते। उसका जो लेवल, उसकी जो पेट्रियोटिज्म है, ये असल, दिस इज एक्चुअली द बेस्ट डेफिनेशन ऑफ द पेट्रियोटिज्म। और इसके साथ साथ हमारे वो अदारे, उन अदारों में काम करने वाले लोग
چاہے وہ ہمارا ایک عام شہری ہے, چاہے وہ ہمارا ایک ریڑھی والا ہے, اگر وہ ایمانداری کے ساتھ اپنا سامان بیچ رہا ہے, وہ پیٹریوٹز ہے, وہ سب سے بڑا پیٹریوٹ ہے. چاہے ایک اسٹوڈنٹ جو ہے ایک ایمانداری کے ساتھ بغیر کسی انفیئر مینز کے ساتھ وہ اپنی اسٹڈی کر رہا ہے, ایک ٹیچر اگر اپنے پروفیشن کے ساتھ لگاؤ ہے بغیر اس کو بزنس سمجھے بغیر, اگر وہ اپنے پروفیشن کے ساتھ انٹرسٹ کے ساتھ اگر وہ پڑھا رہا ہے تو سب سے بڑا لائل اور پیٹریوٹ ہے. چاہے وہ ڈاکٹر ہے, انجینئر ہے, لائر ہے, جج ہے, پولیس ہے. ہمارے پولیس والے کتنی کی شہادتیں دیتے ہیں. آپ نے ٹریفک پولیس والے اہلکار کو تو دیکھا ہے نا, دیکھا ہوگا, وہ کتنی کا دھوپ میں کھڑا ہو کے, جس وقت جون جولائی کی گرمی ہوتی ہے وہ دھوپ میں بیچارہ کھڑا ہوتا ہے, ڈیوٹی دے رہا ہوتا ہے, اور جہاں پہ ہلکی سی چھاؤں اگر وہاں پہ کھڑا ہو تو وہاں پہ اتنی تپش پڑی ہوتی ہے, صرف 15, 20, 25, 30 ہزار کے لیے وہ اپنی جان کو تکلیف دے رہا ہے. وہ کس کے لیے کھڑا ہے؟ وہ ہم لوگوں کے لیے کھڑا ہے نا. اس ملک کی آبادی, اس ملک کے لوگ, ان سب کے لیے سب سے زیادہ جس اس ملک کی وجہ سے وہ قائم ہے تو ہماری یہ آرم فورسز ہیں, ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے, ہماری فوج, ہماری ISI, ہماری انٹیلیجنس ایجنسی, جن کی وجہ سے ہمارا سر یہ ملک کھڑا ہے. اور جو لوگ اس میں آ کے بول رہے ہیں نا, یہ جن کو کوئی تکلیف ہے اور وہ تکلیف کی فرسٹریشن اس طرح سے نکال رہے ہیں, سر ان لوگوں سے یہی عرض میں بار بار کرتا ہوں کہ آپ کے لیے آپ ڈیزرو ہی نہیں کرتے اس ملک میں رہنا. اگر آپ کو یہ ملک اتنا برا لگتا ہے, اگر آپ کو یہ ملک کی فوج اتنی بری لگتی ہے, آپ جائیں پھر. آپ کو یہاں رہنے کی ضرورت, آپ کو اگر ملک کی آپ ادھر بیٹھے کیا کر رہے ہیں؟ تنقید وہاں پہ کی جاتی ہے جہاں پہ تنقید کا کوئی جواز ہو. ایسی بات پہ تنقید ایسی کر دینا اور بار بار کرنا اور مختلف طریقوں سے اٹیک کرنا, تو پھر یہ تو کوئی باہر کا ہی ایجنڈا لگ سکتا ہے اور تو کچھ نہیں ہو سکتا. پاکستان آرمی, پاکستان نیوی, پاکستان ایئر فورس, پولیس, رینجرز, آرم فورس, ایچ اینڈ ایوری پروفیشن جو ہماری ایجنسیاں ہیں, یہ سب کچھ جو ہیں جن کی وجہ سے, ان کی وجہ سے ملک کھڑا ہے سر. یہ سب کچھ ان کی وجہ سے ہو رہا ہے. ہم لوگ ان لوگوں کی وجہ سے, ان لوگوں میں جو قربانیاں دیتے ہیں, ہمارے ISI کے وہ جوان جو شہادت دے دیتے ہیں جن کا پتہ بھی نہیں لگتا, جو ان نون ہیروز ہیں, جو اپنے آپ کو نہیں لاتے منظر عام پہ, اس ملک کی اس مٹی کی خاطر وہ اپنی جان دے دیتے ہیں. تو سر اس کو کرنے کے لیے بہت جگرا چاہیے, اور اس کام کو کرنے کے لیے اپنے ملک سے پیار چاہیے, اپنے ملک کے لوگوں سے پیار ہونا چاہیے. یہ آپ لوگ جو جن کو بہت لگتی ہے چیزیں, یہ جن کو بہت زیادہ تکلیف ہے, وہ کائنڈلی ذرا اس بات کو ریلائز کریں اور کوشش کریں کہ اپنی اصلاح کریں. اپنی اصلاح کریں گے تو بہتر ہوگا, نہیں تو آپ کے کہنے سے آپ کی نہ کسی نے سننی ہے اور نہ آپ کی کوئی سننے کا کوئی جواز ہے. کیونکہ آپ جس ایجنڈے, جس مائنڈ سیٹ سے سر آپ چل رہے ہیں, یا آپ کو چلایا جاتا ہے یا آپ کو ڈکٹیٹ کیا جاتا ہے, یا جن کو کوئی مسئلہ ہے ہماری فوج سے, ہماری رینجر سے, ہماری آرمی سے, ہماری نیوی, ہماری پولیس سے, سر وہ اپنی اصلاح کریں اور دیکھیں کہ کہاں پہ اپنے آپ کو, اپنے دماغ کو تھوڑا سمجھانا پڑے گا کہ بھائی میں یہ جو سوچ رہا ہوں, میں کر رہا ہوں, یہ میں غلط کر رہا ہوں. تھینک یو.